बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये पिछले व्लॉग का पिछली वीडियो का दूसरा हिस्सा है। इंशाअल्लाह ताला ये इसमें भी हम कुछ चीज़ें डिस्कस करेंगे। तो इसमें यह है कि सबसे पहली चीज़ जो है, हमारा मयार यहाँ तक गिर गया, हमारी रेपुटेशन इज़्ज़त-ओ-वक़ार यहाँ तक गिर गया कि पाकिस्तान की करेंसी इस वक्त हमारे कमज़ोर तरीन जो मुल्क जिसको हम तसव्वुर करते हैं अफ़गानिस्तान के मुकाबले में भी बहुत लो लेवल पे चली गई। डॉलर तो एक तरफ रह गया, वो इंटरनेशनल आलमी मार्केट में अफ़गानिस्तान की करेंसी है या जो ये बांग्लादेश की करेंसी, श्रीलंका की करेंसी, इंडिया की करेंसी है, उससे भी लो लेवल पे हम चले गए हैं। ये हमारा मेयार हो गया हुआ है। हमारे सियासतदानों ने एक ही काम पकड़ा हुआ है कि एक दूसरे को सपोर्ट करने की बजाय, अपने मुल्क को सपोर्ट करने की बजाय, हमने ये देखना है कि हमने दूसरे सियासतदान की टांग कैसे खींचनी है, हमने अपनी आवाम को कैसे धोखा देना है, हमने अपनी आवाम को कैसे लाइनों में लगा के इनका ध्यान बिठाना है, हमने कैसे एक इशू उठा के आवाम को उस तरफ लगा के, तो हमने कैसे अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना है, हमने कैसे अपनी करप्शन करनी है, हमने कैसे अदारों को इस्तेमाल करना है, इनमें जॉब करने वाले, मुलाजमत करने वाले बहुत आला किस्म के पढ़े लिखे यंग लड़के जो ये विज़न लेके आते हैं कि हमने अपने मुल्क को, कौम की खिदमत करनी है, उनको कैसे इस्तेमाल करके उनकी बाकी ज़िंदगी को गंदा करना है। हमारा सिर्फ एक यही मेयार रह गया हुआ है। और फिर इसके बाद अपने मफादात की खातर इस मुल्क में हमने हर जगह पे दो दो चीज़ें बनाई हुई हैं। कानून यहाँ पे दो किस्म का है, अमीर के लिए और है गरीब के लिए और है। अदालतें यहाँ दो किस्म की हैं, जहाँ पे अमीर को रिलीफ किसी और तरह का मिलता है, गरीब को रिलीफ और तरह का मिलता है। तलीमी मयार हमारा दो तरह का है। तर्ज़ ज़िंदगी ऐसे बनाए गए हैं कि जिनमें दो मयार हैं। एक अयाशियों वाली ज़िंदगी अपने लिए रखी गई है, एक धक्के खाने वाली और सड़कों पर रुलने वाली, जीना मुश्किल करने वाली ज़िंदगी हमने बनाई हुई है। आवाम को पिछले 70 सालों में हमने इन्हीं चीज़ों में उलझाया हुआ है और अपने मफादात जो हैं उन पे नज़र रखी है कि यहाँ से पैसा कैसे निकालना है, कौन से मुल्क में सेटल होना है, कौन से मुल्क में जायदादें बनानी हैं, अवाम जाए बाढ़ में। ये हमारे मुल्क की इशराफिया और सियासतदानों की बेहिसी और इनफरादी सोच है जिसने पाकिस्तानी कौम को पस्तियों में धकेल दिया है। कोई यहाँ तक हमारी सोच इनफरादी हो गई है कि हम सड़क पे खड़े हैं तो एक मज़दूर आदमी है या बुज़ुर्ग आदमी है, उसने भी सड़क पार करनी है, हमने उसका हाथ पकड़ के उसको सड़क पार नहीं करानी, खुद भाग के सड़क के दूसरी तरफ जाना है। तो जहाँ के हुक्मरानों की, जहाँ की कौमों की सोचें ये हो जाएं तो वहाँ के हालात फिर जो होते हैं वो आप सबको पता है। तो एक बात और, जो बंदा, मैंने बारहा ये आजमाया है, सुबह की नमाज़ पढ़ने जाए और अपने घर का कूड़े वाला शापर उठाए, बजाय कूड़ेदान में जाने के वो जाते जाते किसी और के घर के दरवाजे के आगे रख के नमाज़ पढ़ने चला जाए, तो उस कौम से हम क्या तवक्को कर सकते हैं? वो उसकी नमाजें, उसके जो चीज़ें, वो तो हमारी नज़र में फिर कुछ नहीं है ना। हम तो सिर्फ नाम के हाजी हैं, नाम के नमाजी हैं, नाम के ज़कातें देने वाले हैं, नाम के महफ़िलें करवाने वाले हैं। सारा साल हराम कमाया और एक माह में महफ़िल कराई, उस सब को जो है हलाल करवाने की कोशिश की। एक रक्शे वाले के रक्शे पे बैठ के उसका 20 रुपये किराया बनता है, उसको ज़बरदस्ती 10 पकड़ा के चल दिए, वो मुंह देखता रह गया। वो 10 रुपये जो आपने कमाए हैं, वो सारा दिन 10 लाख भी आप कमाएंगे, वो आपके हराम हो गए। तो जिस इस मुल्क में ऐसी सोच पाई जाती हो, ऐसी शराफिया रहती हो कि वो सारा साल टका के हराम की कमाई खाए और साल बाद रोज़ों में अपने ही मुलाजमों को नीचे रखने के लिए, उन पे एहसान जताने के लिए राशन का एक तोड़ा दे दिया, तो फिर वहाँ पे हुक्मरान भी तो वैसे ही आएंगे ना। हमने क्या किया, यहाँ बहुत सी LG आई, फिलिप्स आया, बहुत सी ऐसी कंपनियाँ आई जिनमें बहुत से सियासतदान मुलव्वस हैं हमारे। उन्होंने सिर्फ एक ही बात की, हमारा हिस्सा। आज देख लें, आपके मुल्क में कोई भी ऐसी कंपनी नहीं है जहाँ पे हमारे बच्चों को रोज़गार मिल सके, हमारे नौजवानों को रोज़गार मिल सके। इसका ज़िम्मेदार कौन है? हमारे सियासतदान और अवाम। सबसे पहले इसकी ज़िम्मेदार अवाम है जो सोचती नहीं है।
کہ پچھلے 70 سالوں میں انہوں نے ہمیں کیا دیا کرپٹ لوگوں نے، تو آگے کیا دیں گے؟ یہ ہمیں صرف سنہرے خواب دکھائیں گے۔ یہ قوم اگر ایک دفعہ متحد ہو جائے نا تو ان لوگوں کی عقل ٹکانے آ جائے، لیکن نہیں ہے۔ یہاں پہ آپ ہمارے ہمسائے ممالک میں چلے جائیں، وہاں پہ بچوں کو، نوجوانوں کو، بچیوں کو، پڑھنے لکھنے والوں کو، اعلیٰ تعلیم رکھنے والوں کو، ڈاکٹر بننے والوں کو، انجینئر بننے والوں کو وہ سہولتیں دی جاتی ہیں کہ آپ کے خواب و خیال میں نہیں۔ ہم تو ایسے بے حس ہیں کہ آپ فروٹ کی دکان پہ چلے جائیں، کہیں بھی چلے جائیں، اس کو کہیں نا اتنا مہنگا کرتا جی، ایک ہی تو مہینہ کمانے کا، سارا سال ایسے ہی کرتے ہیں۔ غیر ممالک میں چلے جائیں، غیر مسلم ممالک میں چلے جائیں، وہاں روزوں میں باقاعدہ گورنمنٹ پیکج دیتی ہیں کہ جی یہ یہاں تو ہمارے یوٹیلیٹی سٹور پہ چلے جاؤ، وہ جو یوٹیلیٹی سٹور پہ ایک مینیجر بیٹھا ہوتا ہے، ہمارے ٹیکس کی تنخواہ لے رہا ہوتا ہے، جو ہمارا ٹیکس کرتا ہے نا اس کی تنخواہ لیتا ہے، وہ لوگوں کو ایسے آگے سے کاٹ کے کو دوڑتا ہے جیسے بولا کتا نہیں ہوتا، جیسے وہ کاؤنٹر پہ کتے بٹھائے ہوتے ہیں، وہ کتوں کی طرح کاٹتے ہیں، عورتوں کی توہین کرتے ہیں، لوگوں کی، بزرگوں کی توہین کرتے ہیں۔ کوئی کہے مجھے گھنٹہ ہو گیا لائن میں لگا، تو آگے سے کہتے ہیں میرے سے آسان کی ہے۔ آٹا جو ہے انہی کے ملازم 3 4 آئی ڈی کارڈ لے کے آئے ہوتے ہیں، شام کو انہی آئی ڈی کارڈوں پہ آٹا سودا وہ ریلیز کراتے ہیں، وہاں سے لے کے جاتے ہیں، آگے دکانوں پہ جا کے بیچ دیتے ہیں، لوگوں کو بیچ دیتے ہیں۔ یہ سسٹم تب تک ٹھیک نہیں ہوگا جب اوپر سے سارا کچھ ٹھیک نہیں ہوگا۔ تو پھر معذرت کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ امام خمینی جیسا ہی آئے گا تو پھر کرے گا نا۔ تو یہ جو 70 سالوں میں ہم نے تیسرے کو اپنے بیچ میں گھسایا ہوا ہے نا، جب تک ہم تیسرے کو نہیں نہ نکالیں گے، ہم دو جو ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوں گے۔ جب بھی ٹھیک ہوں گے ہم دونوں بیٹھیں گے تو ٹھیک ہوں گے، جب بھی تیسرا بیچ میں بیٹھے گا وہ دونوں کو ٹھیک نہیں ہونے دے گا۔ وہ اس لیے ٹھیک نہیں ہونے دے گا کہ اس کا مفاد وہاں پہ مر جائے گا۔ یہ ساری صورتحال ہے۔ تو سوچنے کی بات ہے کہ ہم نے پچھلے 70 سالوں میں کھویا تو ایک طرف رہنے دے نا، جب پایا ہی نہیں ہے تو کھویا گیا۔ صرف دیکھنا ہم نے یہ ہے، سوچنا ہم نے یہ ہے کہ ہم نے کھویا ہی کھویا، پایا کچھ بھی نہیں ہے، کھویا ہی کھویا، پایا کچھ بھی نہیں ہے۔ تو میرے نہیں خیال میں کہ یہاں پہ ہمارے بچوں کا، ہمارے آنے والی نسلوں کا جو صورتحال ہے مستقبل، وہ محفوظ ہو۔ پھر ہر بندے کی سوچ یہی ہے کہ وہ اپنے بچوں کو بیرون ملک شفٹ کرے جہاں ان کا مستقبل اچھا ہوگا، ان کا رہن سہن اچھا ہو۔ تو یہاں رہ کے تو ہمارے بچوں کو نہ نوکری ملنی ہے، نہ کوئی کاروبار وہ کر سکتے ہیں، نہ کوئی حکومت کی سپورٹ ہے، تو پھر کیا کریں گے؟ وہ چور ڈاکو ہی بنیں گے نا، جرائم پیشہ ہی بنیں گے۔ انہوں نے جینے کے لیے کچھ تو کرنا ہے نا، پھر کہیں گے کرائم ریٹ بڑھ جائیں گے۔ ہمارے تھانوں میں دیکھ لیں، ہمارے تھانوں میں ایسے ایسے افراد ہیں جو مختلف جرائم پیشہ لوگوں کو سپورٹ کرتے ہیں، وہاں سے ان کی اگر 50,000 تنخواہ تو وہاں سے 2-2 لاکھ روپے مہینے کا بتا ان کو آ رہا ہے۔ تو پھر یہاں نظام کیسے ٹھیک ہوگا؟ یہاں نظام ایسے ٹھیک ہوگا جب حضرت عمر کی طرح ممبر پہ کھڑے ہونے والے حکمران کو ایک بندہ کھڑا ہو کے کہے گا کہ مجھے بتاؤ اے عمر، تم نے یہ جو کرتا پہنا ہوا ہے یہ تو ایک چادر سے بن نہیں سکتا، یہ دوسری چادر کہاں سے آئی ہے؟ تو پھر حضرت عمر کو صفائی دینی پڑے کہ یہ دوسری چادر، وہ میرا بیٹا بھی اس جنگ میں شریک تھا، اس کو بھی ایک مال غنیمت میں ملی تھی، تو میں نے اس سے لے کے اپنا کرتا بنایا۔ جب تک یہ خود استابی نہیں آئے گی ہمارے ملک میں کچھ بھی ٹھیک نہیں ہوئے گا۔ یہ سوچنے والی باتیں ہیں، ان پہ ضرور سوچیے گا، غور کیجیے گا، کیونکہ سوچیے گا تو ترقی کریں گے، سوچیں گے نہیں تو ترقی نہیں کریں گے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔